बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह पाक हजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी उम्मत की खैर फरमाए और पाकिस्तान के मुसलमानों पे करम और फजल फरमाए। गुज़श्ता रात DDISPR ने, और मैंने तो रात को ही देखी, पता नहीं पहले की थी या बाद में, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बहुत गर्म और बहुत ज़्यादा गुस्से वाली। और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की DDISPR साहब ने जो उनके शाया निशान नहीं थी, मैं तो इतना ही कह सकता हूँ, और ज़्यादा क्या कहूँ। उसमें उन्होंने निशाना, मेरा ख्याल है सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इमरान खान ही था, लेकिन इमरान खान का नाम नहीं लिया उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एक ऐलान तो ये कर दिया कि हुकूमत, मौजूदा हुकूमत बुरी तरह नाकाम हो चुकी है और मैं जवाब दे रहा हूँ। हालांकि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इससे पहले नज़ीर तारड़ और अता तारड़ वगैरह कर चुके थे, उससे काफ़ी समझना चाहिए था, लेकिन उन पर एतमाद नहीं किया गया। और उन्होंने भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहुत बड़ी बड़ी बोंगियाँ मारी, और DDISPR के तो ये शाया निशान ही नहीं थी। इतना ही कह सकता हूँ, इससे पहले वो कई दफ़ा प्रेस कॉन्फ्रेंस सियासी करते हैं और साथ ये फरमाते हैं कि हमारा सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इसके दौरान भी कहा कि हमारा सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो अब हज़रत DG साहब आप समझाएं कि कैसे लोग 1.5 घंटे की सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनने के बाद आपकी इस बात को कैसे तस्लीम करें कि आपका सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। आपने जो कुछ आपको नहीं कहना चाहिए था वो भी आपने कहा, और बहुत वो लफ्ज़ भी मेरी ज़ुबान पे तो नहीं आते, मैं तो नहीं किसी को कहता। जो आपने कहे, एक वज़ीर आला के बारे में कहे, एक कौमी हीरो और लीडर के बारे में कहे, वो जो कुछ कहता है वो तो जेल में है ना, 2 साल हो गए। कोई कभी उसका बयान आ जाता है, कोई मिलने जाता है या कोई ट्वीट आ जाता है, बाकी तो जो कुछ आपने उसके साथ किया हुआ है आपको पता है। और अगर वो को गिला शिकवा करता है, शिकायत करता है कि उसके लहजे में सख्ती है या तेज़ी है, तो वो तो होनी चाहिए। और जो मज़लूम है, और मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, माड़े दा की कम मोहम्मद नस जाना या रोना। और जो बंदा पहले ही जुल्म का शिकार है, जिस पे को 300 के करीब जाली पर्चे बनाए गए हैं, जिसकी पार्टी को खुदे लाइन लगा दिया गया, रजिस्ट्रेशन, चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने रजिस्ट्रेशन ही नहीं की पार्टी की। वो किस लिए नहीं की? इसलिए नहीं की थी कि हम कहें कि इस पार्टी का तो वजूद ही नहीं है असम्बली में। और फ़ायज़ ईसा ने जो कुछ किया, निशान भी छीन लिया, इलेक्शन लड़ने का हक़ भी छीन लिया, बंदों के कागजात भी छीन लिए, नाअहल भी करार दे दिए गए, पता नहीं क्या क्या कुछ किया। इसके बावजूद 8 फरवरी को अवाम ने उसके हक़ में फ़ैसला दिया, और उस फ़ैसले को बदलने के लिए आपने जो कुछ किया, वो पाकिस्तान ही नहीं, पूरी दुनिया के लोग जो हालात पे नज़र रखते हैं उन सब को पता है कि किस तरह की हुकूमत आपने बनाई। और वो हुकूमत क्या कर रही है? अब वो हुकूमत ये कर रही है कि वो 5300 अरब रुपया गायब कर गई। ये IMF कह रहा, मैं नहीं कह रहा। और वो हुकूमत, आपके जनरल सरफराज साहब ने जो कुछ कहा है, शायद यही नाम है, FCF वाले साहब जो हैं, हुकूमत पे उन्होंने जिस तरह का अदम एतमाद किया है, उसके बाद ये गालियाँ तो आपको जनरल साहब, DG साहब, आपको ये गालियाँ अगर देनी थी तो हुक्मरानों को देनी थी। 2 साल से एक बंदा जेल में है, तकरीबन अब 3 साढ़े 3 साल हो गए आप और आपके पसंदीदा लीडर हुकूमत में हैं, और अभी तक अवाम मुतमईन नहीं हैं, या रोज़ बरोज़ गुर्बत, महंगाई, बेरोज़गारी और मुल्क में इन्वेस्टमेंट का आना ख़त्म हो रहा है। तो इस पे आपको, जिनको आप लाए थे उनको कान से पकड़ के कहना चाहिए था, चलो भाई। या अगर आप ये नहीं कर सकते, इतनी पावर आपके पास नहीं, तो फिर आपको
یہ جو کچھ زبان آپ نے استعمال کی ایک قیدی کے بارے میں اور ایک 4.5-5 کروڑ افراد کے نمائندے کے بارے میں، یہ ان کے بارے میں استعمال کرنی چاہیے تھی جنہوں نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا۔ اب میری ذات کو کوئی گالی دے لے کوئی فرق نہیں پڑتا، مجھ پہ کوئی تنقید کر لے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں کہتا ہوں میرے ملک کا کوئی ستیہ ناش نہ کرے، میرے ملک کا نقصان نہ کرے، کوئی میرے ملک کے غریب کے ساتھ زیادتی نہ کرے، میرے ملک کا مظلوم بچہ گٹر میں گر کے ہلاک نہ ہو، میرے ملک کے بچے کی پتنگ باز عیاشوں کے ہاتھوں ان کی ڈور سے گردنیں نہ کٹیں۔ آپ نے جو بٹھائے ہوئے ہیں وہ ہر صورت گردنیں بھی کاٹنا چاہتے ہیں بسنت کے نام پہ، بچے بھی وہ کہتے ہیں گٹروں میں گرتے رہیں گے، اس لیے کہ ہمارے اوپر دست شفقت ہے۔ تو جب یہ دست شفقت ادھر ہے تو ان کو جو گالیاں پڑ رہی ہیں وہ غریب دے رہا ہے، وہ مظلوم دے رہا ہے، وہ جس رکشے والے کا 2,000 کا 5,000 کا 15,000 کا چلان ہوتا ہے وہ دے رہا ہے، وہ بد دعائیں دے رہا ہے۔ تو ڈی جی صاحب آپ کو اس عوام کو مطمئن کرنا چاہیے تھا۔ یہ جو بے چینی پھیلی، 6-7 دن آپ منظر سے غائب رہے، لوگ آپ سے نوٹیفیکیشن کا پوچھنا چاہتے تھے، آپ کو چاہیے تھا ان دنوں پریس کانفرنس کرتے، 29 کو کرتے، 30 کو کرتے، ان دنوں آپ غائب رہے، اس کی وجہ سے پورے ملک میں بے چینی پھیلی۔ اس کا ذمہ دار خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ ہے یا قیدی نمبر 804 ہے یا آپ خود ہیں؟ آپ کو عوام کو مطمئن کرنے کے لیے ان دنوں پریس کانفرنس کرنی چاہیے تھی کہ کام کہاں اڑا ہوا ہے، کون اپنی شرطیں منوانا چاہتا ہے، کون سودے بازی کر رہا ہے، کس کو راضی کرنے کے لیے آپ یہ سارے جتن کر رہے تھے۔ اور مجھے لگتا ہے کہ شاید اسی محبوب کو راضی کرنے کے لیے آپ نے یہ اتنی سخت پریس کانفرنس کی ہے کہ اسے یقین آ جائے کہ جناب آپ کے لیے میدان ہم صاف کرنے والے ہیں، خالی کرنے والے ہیں، آپ کھل کھیلیں گے اور اکیلے ہی کھیلیں گے، آپ کے مد مقابلے بھی ہم کسی کو نہیں چھوڑیں گے۔ جو کچھ ضمنی انتخابات میں ہوا، جنرل انتخابات میں 8 فروری کو ہوا، اسی طرح کے انتخابات ہوں گے، اسی طرح کے لیڈر آپ لائیں گے۔ تو جناب ڈی جی صاحب اس فقیر کو یہ سمجھا دیں کہ ملک کیسے چلے گا۔ آپ جس کو پوچھ رہے ہیں تم ہو کون، آپ کو بھی پتہ، آپ ہی لائے تھے، وہ کون ہے؟ وہ عوام کا نمائندہ ہے، اس کو 2/3 اکثریت دی تھی عوام نے۔ وہ اگر کبھی تنقید کرتا ہے، اچھا میں آپ کی ساری پریس کانفرنس پہ تو تبصرہ نہیں کرنا چاہتا، اور میں آپ سے صرف کبھی کبھی پریشان ہوتا ہوں بے حد، اس لیے کہ میرے قائد، میری جماعت جمعیت علماء پاکستان ہمیشہ پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہے، کھڑی رہے گی، لیکن میں پریشان اس لیے ہوتا ہوں کہ جو اسمبلی میں کھڑے ہو کے میری فوج کو گالیاں دیتے تھے وہ آپ نے وزیر بنائے ہوئے، اور جن کے بیانات جو کہتے تھے کہ بمبئی حملوں کی ذمہ دار ہماری فوج ہے، جن کے بیانات آج بھی ویڈیو بھی موجود ہیں، پرنٹ میڈیا پہ بھی ریکارڈ پہ موجود ہیں، جن کے لیڈر نواز شریف جاتی عمرہ میں مودی سے جپھیاں ڈالتے تھے، جن کی بیٹی کہتی تھی یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، ان سے آپ راضی ہیں؟ اور ایک پہ آپ کا غصہ ہے کہ وہ فوج کے بارے میں بات کرتا ہے، اب وہ کہتا ہے پاکستان بھی میرا، فوج بھی میری، میں فوج کا، فوج میری۔ وہ کسی ایک فرد یا 2 افراد کے خلاف بات کرتا ہوگا تو ان کو اسے مطمئن کر دینا چاہیے۔ اور ویسے فقیر ساری باتوں پہ اب تبصرہ نہیں کرتا، اتنا عرض کرتا ہوں کہ خدا کے لیے ملک کا سوچیں۔ جو رویہ آپ نے اختیار کیا ہے کل، اور جس طرح فیصل واڈا بول رہا ہے، جس طرح نذیر تارڑ بول رہا ہے، عطا تارڑ بول رہا ہے، جس طرح میں نے آج خواجہ آصف کو کہا کہ اس کا جواب تو میں دینا جانتا ہوں، خواجہ صاحب آپ کی تو ہم نے گالیاں جو آپ نے پاک فوج کو دی تھیں یا پاک فوج کے بارے میں جو کچھ کہا تو ہم نے سنا ہوا ہے، وہ موجود ہے، وہ سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے۔ پرویز رشید نے جو کچھ کہا تھا وہ سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے۔ اب مریم نواز نے ڈان لیکس میں جو کچھ کیا تھا، جس کی قربانی طارق فاطمی اور پرویز رشید کو دینی پڑی، وہ سارا کچھ موجود ہے۔ اب مجھے نہیں سمجھ آئی کہ ایک سے آپ ناراض ہیں، ایک سے آپ کو محبت ہے۔ اس طرح
मामलात बिगड़ेंगे। मुल्क को इसकी ज़रूरत नहीं है। इस खिंचाव की, इस दूरी की, इल्ज़ामात की मुल्क को आपस में मिल बैठ के अपनी गलत फहमियाँ दूर करने की ज़रूरत है। आपके पास इक़्तिदार और ताकत है, आपको चाहिए था आप इसमें पहल करते, बैठ के गिले शिकवे दूर करके पाकिस्तान के सियासी निज़ाम को पटरी पे लाते। इस तरह आप ख्वाजा आसिफ को, परवेज़ रशीद को, तारड़ को जिस तरह आपने जतवाया यहाँ से, अता तारड़ को, और बाकी भी सारे, मैं नाम नहीं लेता सबका, लेकिन वो चूँकि ज़्यादा बड़बड़ करता है ना, इसलिए उसका नाम ले रहा। मेरा दिल नहीं मानता आज तक। आप वज़ीर दिफा बना रहे हैं किसी को, वज़ीर ख़ारजा और वज़ीर दाखिला बना रहे हैं। मेरा दिल नहीं मानता। मेरा दिल ना मानने का मतलब यह है कि अवाम नहीं मानते, और अवाम में और इदारों में दूरी जो है वो नुकसानदेह है, ख़तरनाक है, नहीं होनी चाहिए। अब मेरी तो सारी गुफ्तगू का लुब्बे लुभाव ये है कि जनाब अली, आज मैं ख़बर पर देख रहा था, किसी चैनल पे चल रही थी, पंजाब हुकूमत ने PTI के 139 लीडरों पे बाहर जाने पे पाबंदी आयद कर दी। उनका नाम डाल दिया है एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में, वो बाहर नहीं जा सकते। वफाक को सिफारिश की है। तो क्या पंजाब में बैठे हुए लाडलों की इतनी पजीराई होगी कि पाकिस्तान के अवाम पे हर तरह की पाबंदियां लगेंगी? पहले इन्होंने लिख के भेजा, तहरीक लब्बैक पे पाबंदी लगा दो जी। तहरीक लब्बैक का नाम भी ना आए जी कहीं। तहरीक लब्बैक, मैंने तो आज कोई बंदा उधर से गुजर के आया चौक यतीम खाने से, उसने मुझे बताया कि अभी तक दोनों रोड बंद हैं। कैसे हुकूमत कर रहे हो? कहाँ हुकूमत कर रहे? इतने बुज़दिल लोग हुकूमत में बैठे हुए हो। एक जमात के लीडर भी पकड़े हुए हैं, गायब किए हुए हैं, कारकुन भी पकड़े हुए हैं, हज़ारों की तादाद में जेलों में हैं। अब आप PTI पे पाबंदी लगा के, उनके भी बहुत सारे पकड़े हुए हैं और पकड़ना चाहते हैं। तो मेरा ख्याल आपकी जेलों में जगह कम पड़ जाएगी। जेलों में आपके पास इतना इंतज़ाम नहीं है, तो आप सारी आवाम को जेलों में बंद करके किस पे हुकूमत करना चाहते हैं? कहाँ हुकूमत करना चाहते हैं? हवाओं में, फ़िज़ाओं में? अक्सरियत, आवाम की एक बहुत बड़ी अक्सरियत, मैं नहीं कहता, आपके जितने पसंदीदा साफ़ी हैं वो सब ये तस्लीम करते हैं बैठ के। और मज़े की बात यह है, साफ़ी लिफाफे आपसे लेते हैं, सुर्खी खान की लगाते हैं तो वीलॉग चलता है, नहीं तो वीलॉग ही नहीं चलता। जितने आपके हामी एंकर हैं उसके नाम पे अपनी दुकानें चमका रहे हैं। और DG साहब, आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंसें जितनी हो रही हैं, जिक्र तो एक ही आदमी का जिसका आप नाम लेने से भी शर्माते हैं, जिक्र तो आप उसी का करते, बहस आप उसी पे करते, धमकियां आप उसी को देते। तो मैंने तो कल रात का जो कुछ सोशल मीडिया पे देखा है, रह रब दा नाम, बस अल्लाह की पनाह। आप अवाम में इतनी नफ़रत पैदा ना करें। आप रेफरेंडम करवा लें, लोगों से पूछ लें कि वो क्या समझते हैं, कौन कसूरवार है, इतना करवा लें। एक रेफरेंडम सोशल मीडिया पे करवा लें या वैसे करवा लें, अवाम से पूछें कि अवाम मुल्क के हालात जिस नहज पे जा रहे हैं इसका जिम्मेदार किसको समझते हैं, आपको पता चल जाएगा। फिर आपको ये पूछने की ज़रूरत नहीं होगी कि तुम होते कौन हो, फिर फैसलवाडे मैदान में उतारने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम में बहुत गमो गुस्सा है। ज़ाहिर है जब आप उनके मुंतखब नुमाइंदे को, एक मिडिल क्लास के आदमी को मैंने देखा गुजरांवाला जलसा में, PDM के जलसे में, नवाज शरीफ ने जो कुछ कमर बाजवा और फैज़ हमीद को कहा, आपकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया। मरियम ने जो कुछ कहा, आपकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया। ख्वाजा आसिफ ने जो कुछ कहा, वो वज़ीर दिफा है। परवेज़ रशीद जो कुछ उसने कश्मीर में खड़े होकर कहा, वो आपकी पसंदीदा तरीन वज़ीर आला का तालीक है, अब भी हर वक्त साथ बैठा होता है। एक अवाम का नुमाइंदा जो मिडिल क्लास का है, उसके ख़िलाफ़ आपका इतना गुस्सा करना, इतना भड़कना, बाकियों को तो आपने जवाब भी नहीं दिया आज तक। और आपसे जो सवाल हुआ कि फ़ातिमा जनाब भी मुल्क की सलामती के लिए थ्रेट थी, और भुट्टो भी, और बेनज़ीर भी, और नवाज शरीफ भी,
تو اس کا جواب آپ نے اطمینان بخش نہیں دیا. آپ نے کہا نہیں اتنا غصہ کبھی نہیں آیا تھا پہلے اسٹیبلشمنٹ کو جتنا اس پہ آ گیا. تو ایک کی تو آپ نے جان لے لی، ذوالفقار علی بھٹو کی. اب آپ کی قیادت میں خود کہہ رہا ہے، سپریم کورٹ کہہ رہا ہے کہ غلطی ہو گئی تھی. تو یہ غلطی کس سے ہوئی؟ کس نے اس کو پکڑا؟ کس نے اس پہ مقدمہ بنوایا؟ کس نے پھانسی تک پہنچایا اس کو؟ آپ کہتے ہیں ہم نے آج سے پہلے، اس سے پہلے ہم اتنے غصے میں نہیں آئے تھے. تو فقیر کی ایک رائے یہ ہے کہ غصہ تھوک دیں. والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، غصہ تھوک دیں. غصہ، میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب انسان غصے میں ہوتا ہے تو شیطان اس کے اندر، اس کی رگوں میں خون کے ساتھ دوڑتا ہے. غصہ شیطان کی طرف سے، اور معاف کرنا رحمان کی طرف سے ہے. سیدنا امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ ایک لونڈی نے ایک دفعہ سالن گرا دیا، کپڑے آپ کے خراب ہو گئے. آپ نے اس سے ذرا دیکھا نظر اٹھا کے، تو اس نے یہ آیت پڑھی والکاظمین الغیظ. جب غصہ آتا ہے، غصہ تو آتا ہے، تو آپ نے فرمایا میں نے غصہ دور کر دیا. اس نے پھر اگلا حصہ پڑھا والعافین عن الناس. جب غصہ آتا ہے تو وہ معاف کر دیتے. فرمایا جا میں نے تجھے معاف کر دیا. اس نے اگلی آیت پڑھی واللہ یحب المحسنین. تو فرمایا جا میں نے تجھے آزاد کر دیا. تو غصہ پی جانا، معاف کر دینا، یہ جواں مردی ہے. یہ بھی ایک آپ نے سن رکھا ہے، حضور نے ایک دفعہ پوچھا تم جانتے ہو بڑا پہلوان کون ہے؟ عرض کی گئی جو دوسرے مد مقابل کو پچھاڑ لے. تو فرمایا نہیں، بڑا پہلوان ہے جو اپنے غصے پہ قابو پا لے، اپنے نفس پہ قابو پا لے. تو ڈی جی صاحب آپ بڑے ہیں اس لیے کہ آپ کرسی پہ بیٹھے ہوئے ہیں، طاقت آپ کے ہاتھ میں ہے، اقتدار آپ کے ہاتھ میں ہے. تو جس غصے کا آپ نے کل مظاہرہ کیا، اصل میں یہ غصہ ہے تو ہمیں پتہ ان کے خلاف، ان کے بارے میں تھا، لیکن آپ کاش تھوڑی ہمت پیدا کر کے ان کا نام بھی لیتے جنہوں نے نوٹیفیکیشن لیٹ کیا تھا، جنہوں نے 5-7 دن آپ کو پوری دنیا میں تماشا بنایا، موضوع بحث بنایا، جنہوں نے، ان پہ غصہ تھا، آپ کو نکالا آپ نے اور پہ. آپ اگر جواں مردی کا مظاہرہ کرتے تو آپ اپنے فریق مخالف کو معاف کرنے کا اعلان کرتے. کسی بات پہ آپ کہتے آئیں بھائی بیٹھ کے بات کر لیتے. اور وہ تو پہلے دن سے کہہ رہا ہے کہ بات ان سے ہوگی جن کے پاس اختیار ہے. آپ سے بات کرنے کے لیے وہ تیار تھے. آپ بیٹھ کے معاملات حل کریں. لڑائی جھگڑا، گرفتاریاں، پابندیاں، اندر جانا باہر جانا، جیلیں بھرنا، یہ مسئلے کا حل نہیں ہے. اس کا نتیجہ نفرت بڑھے گی، غصہ بڑھے گا. اور جب عوام میں غصہ بڑھتا ہے تو پھر آپ نے دیکھا ہے کہ اس کے نتائج جو ہیں ملک کے لیے اچھے نہیں ہوتے. اللہ تعالیٰ اس ملک پہ کرم فرمائے، اور جتنے فریق ہیں ان کو مل بیٹھ کے معاملات کو مذاکرات کے ذریعے طے کرنے کی توفیق عطا فرمائے.